अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आज की हमारी वीडियो में आपको हालिया हार्ट टचिंग ड्रामास देखने को मिलेंगे। दिल को छू जाने वाले ड्रामास को हमें व्यूअर्स चॉइस को देखते हुए सिलेक्ट किया है। आपका हो ये ड्रामा यकीनन बेहद पसंद आएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारी आने वाली सभी वीडियोस को देखने के लिए बेल के आइकन को भी ज़रूर क्लिक कीजिए। ड्रामा सीरियल कसाए दिल हालिया ड्रामास में से एक है। इसमें अफान वहीद ने अदन का रोल प्ले किया है। अमीर बिजनेसमैन अदन सौम्या से मोहब्बत करता है, लेकिन वो अपनी मोहब्बत का एतराफ़ करने से कासिर है। सौम्या की भाभी उसकी मोहब्बत का फ़ायदा उठाती है। इसने हातिम और सौम्या के दरमियान गलतफहमियां पैदा कर दी, जिसकी वजह से हातिम सौम्या को शादी के दिन छोड़ देता है। राबिया ने अदन को सौम्या के कमरे में भेजा, जहां हातिम ने इन दोनों को देखा और अपनी शादी ख़त्म कर दी। अदन ये सब सुनकर हैरान रह जाता है और उसी दिन सौम्या से शादी करने का फ़ैसला कर लेता है ताकि इसे हर तरह की तौहीन से बचाया जा सके। शादी के बाद वो माँ को राज़ी करने चाहता है, लेकिन इसके बाद वो अदन की ज़बरदस्ती ब्लैकमेल करके शादी कर देती है। ड्रामा सीरियल परिस्ता हालिया रोमांटिक ड्रामा सीरियल है। ये एक लड़की की लव कहानी है। इसका नाम परी है। ये एक रोमांटिक स्टोरी है। इसमें एक नहीं बल्कि 4 से 5 लव स्टोरीज़ हैं। ये ड्रामा 2 घरों पर मुश्तमिल है। परी एक यतीम लड़की है और अपने मामू के घर में रहती है। दूसरा घर अरसिम का, जो अपनी दादी और अपने भाई के बच्चों के साथ रहता है। परी और अरसिम में नोक झोंक और नफ़रत का माहौल होता है, लेकिन कुछ अर्सा बाद अरसिम को समझ आ जाती है कि परी गलत लड़की नहीं है। दूसरी उजाला, जो कि परी की मुमाने की बेटी है, वो अपने खालाजाद को पसंद करती है, लेकिन कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से इनका रिश्ता नहीं हो रहा। तीसरी लव स्टोरी परी की फूफी की है, जो किसी को पसंद करती हैं और इसने उन्हें धोखा दे दिया। आखिर में सब मिलकर एक दूसरे की लव स्टोरी मुकम्मल करते हैं। ड्रामा सीरियल चुपके एक रोमांटिक सीरियल है। ये 2 ख़ानदानों की कहानी है जो एक दूसरे के रिश्तेदार होने के अलावा पड़ोसी भी होते हैं। दोनों फैमिलीज़ में दादियाँ हैं जो आपस में शौकन हैं और इनकी कभी ना ख़त्म होने वाली लड़ाई है, लेकिन इनके पोते पोतियाँ अलग सोचते हैं। ड्रामा मोहब्बत, नफ़रत, हसद, दोस्ती, रोमांस और मज़ाक से भरपूर है। ड्रामे की कहानी लव और ख़ानदानी दिलचस्प सूरत हाल का इम्तिजाज है। समाजी मसाइल जैसे नौकरी न मिलना, शादी का ना होना, औलाद का ना होना, घर दामादी रिश्तों में नाजायज़ हक जताना, इन सब को बड़े हल्के फुल्के अंदाज में पेश किया गया। बेबे और माँ के स्टेटस को, जंग शरीक को जलाना, फिर इसे सोशल मीडिया पर वायरल कर देना। ड्रामे में इसको बहुत खूबसूरती से हाईलाइट किया गया। जब माँ सराइकी अल्फाज कहती है तो जवाबन बच्चों को कुछ समझ नहीं आता। ड्रामा सीरियल इनाम मोहब्बत एक मोहब्बत भरी रोमांटिक सीरियल है। ये हाल ही में जियो टीवी पर दिखाई जा रही है। ड्रामे में दिखाया गया कि एक अमीर घराने से ताल्लुक़ रखने वाले माहिर और अपनी बहन सवेरा और माँ सबीन के साथ ज़िंदगी खुशगवार अंदाज में गुजार रहे हैं। इसे इनाया से प्यार होता है, जो कि इसके ड्राइवर की बेटी है। ताहम इसकी माँ इसकी मोहब्बत के रास्ते में रुकावट बनती है, क्योंकि वो उसकी शादी खुशहाल घराने में करके अपने कारोबार को मजबूत करना चाहती है। वो तनाज़ा इनाया के ख़ानदान को मुतासर करता है, क्योंकि इन्हें सबीन के गुस्से का सामना करना पड़ता है। ड्रामा सीरियल में नाज़िश जहांगीर बतौर इनाया शामिल हैं। ड्रामे में बहुत मज़े के ट्विस्ट हैं। ड्रामा सीरियल नहीर सोशल मीडिया पर रोमांटिक सीरियल वायरल हुआ है। इस ड्रामे की कास्ट में अरीबा हबीब, सबूर अली, उसामा ताहिर और कॉमेडियन और अदाकार सैयद शफात अली शामिल हैं। ड्रामे की कहानी जहेज़ की लानत के गिर्द घूमती है। ये किसी बहनों की दुश्मनी के बारे में नहीं है और ये वालिदैन के लड़के के ख़ानदान की तरफ से पेश आने वाले दबाव पर मबनी है, जिसका सामना इन्हें बेटियों की शादी के वक्त होता है। जो बेटे की बीवी जहेज़ लाए वो बेटियों को दे दो। बहुत खूब। मुताहिर का किरदार इस कदर लालची दिखाया गया कि वो जहेज़ के लालच में शादी करता है, फिर लड़की के ससुराल से बहाने से पैसे मांगने लग जाता है और इनकी मजबूरी का फ़ायदा उठाकर बात पर बीवी को तलाक की धमकी देता है। यही सिचुएशन ड्रामे में देखी जा सकती है। ड्रामा सीरियल साया टू की कामयाबी के बाद हॉरर रोमांस से भरपूर ड्रामा सीरियल साया टू दिखाया गया। ये वजीह सहर की तहरीर है, जिसे समी सानी ने डायरेक्ट किया है।
اس میں مشعل خان، مبینہ اقبال، ماریہ نقوی، منصف وقاص اور اہم کردار شامل ہیں۔ ڈرامے کی کہانی ایک ہیپی فیملی کے گرد گھومتی ہے جو اپنی بہو کو حقیر جانتا ہے۔ صالح اپنی شوہر راشد اور 2 بیٹوں کے ہمراہ خوشگوار زندگی گزار رہی ہوتی ہے، لیکن صالح کی ساس اپنی پوتیوں سے ناخوش ہے کیونکہ وہ پوتے کی خواہش مند ہے۔ جب صالح کے گھر تیسری بیٹی پیدا ہوئی تو ساس کے دل میں پہلے سے بھی زیادہ نفرت آ جاتی ہے۔ وہ بہو کو راستے سے ہٹانے کے لیے مختلف حربے آزماتی ہے، جس میں اسے اپنی بیٹی کی حمایت بھی حاصل ہے جو بھائی کی طرح ماں کو ناپسند کرتی ہے۔ چوتھی قسط میں ماں بیٹیاں صالحہ کو چھت سے گرا کر مار دیتی ہیں۔ سیزن 2 میں اس کی روح اب باقی لوگوں کے پیچھے پڑی ہوئی ہے، جس کے ساتھ مزید طاقتیں بھی شامل ہو چکی ہیں۔ ڈرامہ سیریل دشمن ڈرامہ ایک رومانٹک لو سٹوری ہے اور یہ پی ٹی وی کے ڈرامے اماں وردی کا کردار نائلہ جعفری نے ادا کیا۔ کینسر کی جنگ لڑتی نائلہ کا یہ آخری سیریل تھا۔ یہ بال انہوں نے کردار کے لیے کٹوائے تھے۔ اماں وردی وہی کردار ہے جسے ملک گھرانے کی دادا سائیں سے عشق کی سزا عمر بھر کاٹنا پڑی۔ اماں وردی کو جوانی میں محبت ہو گئی، وہ گھر سے نکل کر محبت کی دنیا بسانے چلے تھے مگر راجکوٹ کی زمین پر ہی پکڑے گئے۔ دادا جی کی آنکھوں کو روشنی سے محروم کر دیا گیا۔ مائی وردی کے سر کے بال کاٹ کر انہیں گنجا کر دیا گیا اور ایک تہہ خانے میں عمر بھر کے لیے ڈال دیا گیا۔ راجکوٹ اور ملک گھرانے میں دشمنی یہاں سے شروع ہوئی۔ دونوں طرف دونوں گھرانوں کے مردوں کا قبرستان بن گیا۔ اب دونوں طرف تیسری نسل میں بھی 2 ہی لڑکے زندہ بچے ہیں، جن میں دادا جی کے وارث راجکوٹ کی سسی سے عشق کر لیتا ہے۔ چونکہ یہ شادی آرام سے نہیں ہو سکتی لہٰذا دونوں چھپ کر شادی کر لیتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل دل ویراں ARY ڈیجیٹل کا ایک رومانٹک ڈرامہ ہے۔ اس ڈرامے میں شہروز سبزواری اور نوال سعید یعنی کہ منہل کا کردار ادا نبھا رہے ہیں، جبکہ اس کی ہدایت کاری کے فرائض ذیشان زیدی نے سر انجام دیے۔ اس کی لکھاری سمینہ اعجاز ہیں۔ ڈرامے کا آغاز ابھی ہوا ہے اور اس میں ایک شادی ہوتے دکھائی گئی۔ شہروز سبزواری اور نوال سعید کی شادی کی تقریبات دکھائی گئیں۔ شہروز سبزواری اس موقع پر یہ کہتے ہیں کہ تمہاری مسکراہٹیں میری زندگی میں رنگ بھر دیتی ہیں، تم یوں ہی مسکراتی رہا کرو، میں دنیا کی ساری خوشیاں تمہارے قدموں میں رکھ دوں گا۔ نوال کہتے ہیں کہ تمہارے ہونے سے دنیا مکمل لگتی ہے، تم میری زندگی سے کبھی الگ مت ہونا، میں نے اپنی ساری زندگی ترجیحات سے پہلے تمہیں رکھوں گا، تمہارے سوا مجھے کسی سہارے کی ضرورت نہیں۔ دونوں یہ شب باتیں کر ہی رہے ہوتے ہیں کہ ایک شخص آ کر مہنل کا نام پکارتا ہے۔ ڈرامہ سیریل میرے ہم نشیں خوبصورت لو ٹرائنگل ہے جو خجستہ کی کہانی ہے جس کا تعلق پہاڑی علاقے سے ہے۔ ڈاکٹر بننے کا خواب اس کا جذبہ اس کے بچپن کے صدمے سے پیدا ہوا جب اس نے زندگی کے شروع میں ہی اپنی ماں کو کھو دیا۔ وہ ڈاکٹر بننا چاہتی تھی، ہر کوئی اسے سپورٹ کرتا ہے، وہ میڈیکل کالج جاتی ہے، وہاں ایک سینئر اس سے پیار کرنا شروع کر دیتا ہے۔ خجستہ کا منگیتر درخئی ایک گرم مزاج اور مغرور آدمی ہے جس کی پسماندہ سوچ اسے خجستہ کی اعلیٰ تعلیم کے بارے میں سوچنے نہیں دیتی۔ دوسری طرف ایک پڑھے لکھے گھرانے سے تعلق رکھنے والا ہادی میڈیکل اسکول کے آخری سال میں خجستہ اور ہادی اور دوسری طرف منگیتر، کیا وہ محبت اور خوابوں کے شکنجے میں پھنسی رہے گی؟ جاننے کے لیے ڈرامہ دیکھیے۔ فراڈ ایک رومانٹک سیریل ہے۔ ڈرامے کی ٹیگ لائن ہے، دل پر جب ماں باپ کے بھروسے اور تربیت کا بوجھ ہو تو کسی غیر مرد کے پیار کی گنجائش نہیں ہوتی۔ فراڈ میں دکھایا گیا مادہ پرستی کو حقیقی خوشی سمجھنے پر اس لیے مجبور کر دیا کہ ہر آرام، آسائش اور سہولت مادیت سے جڑ گئی ہے۔ مڈل کلاس لڑکیوں کی تربیت کن پیمانوں پر ہوتی ہے کہ انہیں ہر صورت عزت کے نام پر خواہش یا محبت کی قربانی دینا پڑتی ہے۔ اول تو وہ محبت نامی کسی شے سے آشنا ہی نہیں ہو سکتی، کشش سے بھاگ جاتے ہیں کیونکہ ان کے ذہن میں ان سب خواب شادی سے جڑ جاتے ہیں، شاید محبت بھی۔ یہ رول صبا قمر نے پلے کیا ہے۔ صبا قمر تو کردار میں جان ڈال دیتی ہیں، یہاں بھی وہ مایا کے کردار میں ایسی ڈھل جاتی ہیں کہ بہت ہی خوبصورتی سے کردار کیا ہے۔ اپنے کزن کو بھی ناپسند کرتی ہے مگر والد کو بھی نہیں کہہ سکتی۔ یہی خاندانی پن لڑکوں سے بھی عزت کے نام پر ان کی خوشیاں چھین لیتا ہے۔ تو ویورز، یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو کہ یقیناً آپ کو پسند آیا ہوگا، اس لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے۔